अफरादी कुव्वत किसी भी मुल्क की समाजी, माशरती, इक्तिसादी और मुआशी तरक्की के लिए एक बुनियादी जुज़ की हैसियत रखती है, और एक कारकुन जिसे उर्फ आम में मजदूर कहा जाता है, अफरादी कुव्वत के ढांचे में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। दुनिया में बहुत से ममालिक ऐसे हैं जिनकी तरक्की की सुनहरी तारीख को मजदूरों ने अपनी मेहनत के पसीने से रकम किया है, लेकिन दुनिया के अक्सर हिस्सों में मजदूर आज के जदीद दौर में भी इस्तेसाल का शिकार नजर आता है। इस अम्र को पेश नजर रखते हुए दुनिया भर में ऐसे कवानीन वज़ा किए गए हैं जो मजदूरों को उनके हुकूक हासिल करने में मदद देते हैं। ये तमाम कवानीन मजदूरों को इस बात की जमानत फराहम करते हैं कि किसी भी सूरत में उनके हुकूक को पामाल न किया जा सके। मजीद बरा उन्हें दूसरे लोगों के साथ बराबरी का दर्जा देते हुए बेहतर से बेहतर सहूलियात जिंदगी और मसावी हुकूक का हकदार समझा जाए। आलमी इदारा मेहनत ILO अक़वाम मुत्तहिदा के तहत काम करने वाला ऐसा इदारा है जो आलमी सतह पर मजदूरों के हुकूक की बात करता है और उनके लिए कवानीन बनाता है, जिनकी पासदारी अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन ममालिक के लिए इंतहाई जरूरी है। मजदूरों से मुताल्लिक आलमी इदारे मेहनत के कन्वेंशंस की इमारत इन 4 बुनियादी सुतूनों पर खड़ी है। नंबर 1, मजदूरों को तंजीम साजी की इजाजत। नंबर 2, बच्चों की मशक्कत का मुकम्मल खात्मा। नंबर 3, दौरान कार हर तरह के इम्तियाज और तफरीक का खात्मा। और नंबर 4, जबरी मशक्कत की तमाम शक्लों का खात्मा। एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबाजात में बहुत से लोग जबरी मशक्कत का शिकार हैं, और सितम ज़रीफ़ी यह है कि ये बंदिशी मजदूर ऐसे मुल्क के बासी हैं जहां इस हवाले से बेशुमार कवानीन मौजूद हैं। इलावा अज़ीम पाकिस्तान ने तकरीबन तमाम ऐसे कन्वेंशंस की तौसीक भी की है जो रुकन ममालिक से मुकम्मल तौर पर जबरी मशक्कत के खात्मे का मुतालबा करते हैं। पाकिस्तान का आइन भी जबरी मशक्कत के शिकार मजदूरों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की जमानत फराहम करता है। इसके बावजूद ये बात अफसोसनाक है कि जबरी मशक्कत की कुछ शक्लें अब भी मुल्क के बाज़ इलाकों में मौजूद हैं। पाकिस्तान के अंदर जबरी मशक्कत उमूमन जिन शोबों में पाई जाती है उनमें ईंटों के भट्टे, ज़राअत, तामीरात, कालीन बाफी, माहीगीरी, कानकनी, चूड़ी साजी, घरेलू मुलाजमत और गदागरी काबिल जिक्र है। आप जानते हैं कि डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी जो है, जो हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर बनाई गई हैं और जिसमें तकरीबन तमाम मुतल्लिका मकतबा फ़िक्र के लोगों की उसमें शमूलियत है। हमारी ये दरख्वास्त है डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटीज के तमाम मेंबर से, और ख़ास तौर पे डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के हेड्स जो हैं, डिस्ट्रिक्ट नाज़म साहब और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के हेड जो हैं, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर साहब और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहब, इनसे हमारी दरख्वास्त है कि वो ज़ाती दिलचस्पी लें और इसमें अपना रोल प्ले करें। और जो ये बॉन्डेड लेबर का इशू है, इसकी एक तो DVCs की मीटिंग्स जो हैं इनको रेगुलरली करें और खुद अटेंड करें, और इनके अंदर जो भी इश्यूज आए उनको रिजॉल्व करें। और अगर बॉन्डेड लेबर की कोई भी कंप्लेंट सामने आएगी तो जो लेबर अफसर है वो DPO को, DCO को और खास तौर पर डिस्ट्रिक्ट नाज़म साहब को रिपोर्ट करेगा ताकि वो इसके ऊपर कानून के मुताबिक सख्त एक्शन ले सकें। बॉन्डेड लेबर का इशू बहुत अहमियत रखता है मुल्की और गैर मुल्की सतह पर। बॉन्डेड लेबर या जबरी मुशक्कत के मायने ये हैं कि कोई भी शख्स जो किसी कर्ज या किसी और चीज के एवज अपनी मर्जी के खिलाफ काम करता है, इस कर्ज के एवज में जो काम करे या जो काम पे मजबूर किया जाए उसको बॉन्डेड लेबर कहते हैं। इस चीज की अहमियत रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 89 में ये फैसला दिया कि पेशगी जो कि कर्ज की सूरत में होती है उसको गैर कानूनी करार दिया गया, और इसी के तहत 92 में एक कानून बनाया गया जिसमें ये अमल जो है पेशगी का वो काबिल सजा करार दिया गया, जिसमें कम से कम सजा 2 साल, ज्यादा से ज्यादा 5 साल और 50,000 रुपए जुर्माना या दोनों साल। और इसी कानून के तहत विजिलेंस कमेटियां जिलों में बनाई गई, और ये विजिलेंस कमेटियां जो है इनको ये काम सौंपा गया कि आप बॉन्डेड लेबर का कानून को अमल कराएं
اور جو بانڈڈ لیبر فری ہوتا ہے اس کو اقتصادی بحالی میں مدد کرے۔ ان ویجیلنس کمیٹیوں کو منتخب نمائندے، انتظامیہ، پریس، وکلاء، مزدور، یہ سب اس میں شامل ہوتے ہیں۔ حکومت پاکستان نے اس کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے ایک 10 کروڑ کا فنڈ قائم کیا ہے، اور ویجیلنس کمیٹیز جو ہیں وہ کوئی بھی اسکیم ایسے مزدوروں کی بحالی کے لیے ادھر پیش کر سکتی ہیں۔ حکومت پنجاب لیبر ڈپارٹمنٹ نے بھی اس کے اوپر بہت کام کیا ہے۔ بانڈڈ لیبر کا زیادہ تر مسئلہ بھٹا مزدوروں کے ساتھ رہا ہے، اور اب تک پورے پنجاب میں 3800 بھٹے ان کو کمپنیز ایکٹ کے تحت رجسٹر کرایا گیا ہے۔ ان میں جو مزدور کام کرتے ہیں وہ اب تک ان کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہوتے تھے، جس کی وجہ سے وہ بہت ساری مراحت سے محروم رہتے تھے۔ تو اب تک تقریباً 7800 بھٹا مزدوروں کی مدد کی گئی اور ان کے شناختی کارڈ بنوائے گئے۔ اس کے علاوہ ہم نے لیبر ڈائریکٹریٹ میں ایک لیگل ایڈ سیل قائم کیا ہے، اور اس سیل میں ہم نے ان کو قانونی جو امداد چاہیے وہ مہیا دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ایک ہم نے ٹول فری ہیلپ لائن بھی ادھر رکھی ہے، جو کوئی بھی اس پہ شکایت اس پہ بھی درج کر سکتا ہے، لکھ کے بھی دے سکتا ہے، اور ان کی شکایت کا ازالہ ہوتا ہے۔ اب تک کو تقریباً 60 شکایتوں کا ازالہ ہو چکا ہے۔ پاکستان میں جبری مشقت مختلف شعبوں بالخصوص اینٹوں کے بھٹوں پر دیکھنے کو ملتی ہے۔ اس شعبے میں بعض بھٹوں پر بھٹا مزدور اور ان کے خاندان اس ظالمانہ اور استحصالی نظام کا شکار نظر آتے ہیں۔ غربت، پسماندگی، ناخواندگی اور فرسودہ روایات جیسے مسائل میں گھرے یہ مزدور جبری مشقت کی پگھلا دینے والی بھٹی کا ایندھن بن رہے ہیں۔ جبری مشقت کے خلاف مؤثر قوانین موجود ہیں، لیکن کچھ ذمہ دار اداروں کی عدم توجہی مسئلے کی سنگینی میں اضافے کا باعث بن رہی ہے۔ دینی اور اخلاقی تقاضے، بین الاقوامی قوانین، ملکی قوانین اور ضابطے تمام کے تمام جبری مشقت کی پرزور مذمت کرتے ہوئے اسے ختم کرنے کا تقاضا کرتے ہیں اور مزدوروں کے حقوق کی مکمل بحالی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ ایک اسلامی ریاست کے شہری ہونے کی حیثیت سے ہم سب پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ملازمین اور مزدوروں کے حوالے سے اسلام کے سنہرے اصولوں اور احکامات پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ مزدوروں سے متعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاکیزہ ارشادات ہمارے لیے مشعل راہ ہونے چاہیے۔ یہ مزدور تمہارے بھائی ہیں، بس جو خود کھاؤ وہی انہیں کھلاؤ، اور جو خود پہنو وہی انہیں پہناؤ، اور ان پر ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالو۔ مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے قبل اس کی مزدوری ادا کرو۔ خرابی کی گئی، کدی بھکھیا بہ رہی دا، کدی کھا پئی دی، نہیں چلدا نہیں نا، صحیح دیندے نہیں ریٹ ہی۔ پھر میرے بیٹے نے تیل پی لیا، اسی ہسپتال 15 دن لیتے رہے، 20,000 روپیہ لیا، سن 1 روپیہ نہیں دیتا۔ سن میرے بندے نے کٹیا، میرے بیٹے نے مرن والا ہو گیا، اسی پیسے لائے، بڑے پیسے چک چک بدار، یہ ساڈے قرضہ نہیں لتھا، اسی رو پیٹ بیٹھے، میرے بیٹا کہڑا مار چل گیا، پھر اسی پیسے منتر لا کرتے لوگوں کو لیندے رہے، پٹھا بہت برا ہی گال ہے۔ بانڈڈ لیبر کے حوالے سے بین الاقوامی قوانین، اعلامیوں اور ضابطہ اخلاق کی طرف اگر دیکھیں تو اس سلسلے میں سب سے زیادہ کام اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے عالمی ادارہ محنت نے سر انجام دیا ہے، اور رکن ممالک کو اس بات کا پابند بنایا ہے کہ وہ ان ضابطوں کی توثیق کر کے ان کی پاسداری کو یقینی بنائیں۔ پاکستان نے بھی عالمی ادارہ محنت کے تقریباً تمام کنونشنز اور اعلامیوں کی توثیق کی ہے۔ بین الاقوامی قوانین کے بعد آئیے اب جبری مشقت کے حوالے سے بنائے گئے ملکی قوانین اور آئین پاکستان میں درج مزدوروں کے حقوق پر مشتمل شقوں کا جائزہ لیتے ہیں۔ آئین پاکستان کے 1973 کے آئین کے آرٹیکل 14 کے تحت کسی انسان کی حرمت کو پامال نہیں کیا جا سکتا۔ قانون کی نظر میں تمام شہری برابر ہیں، اور آئین کے آرٹیکل 25 کے مطابق یکساں قانونی تحفظ کے حقدار ہیں۔ اس روح کو برقرار رکھنے کے لیے آرٹیکل 11 جزو 1 کہتا ہے کہ غلامی کا خاتمہ ہو چکا ہے اور یہ ممنوع ہے، اور کسی بھی قانون کے ذریعے پاکستان میں کسی کو